अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं उन माओं के बारे में सोच रहा हूं कि उनके दिल पर क्या क़यामत बीत रही होगी जिन्होंने सुबह 6 बजे अपने बच्चों को नाश्ता करवा के यूनिफॉर्म पहना के रवाना कर दिया था कि हस्बे मामूल स्कूल से तालीम हासिल करने के बाद उनके बच्चे घरों में लौट आएंगे। यूं बेयारो मददगार लटके हुए हैं कि आम लोग तो क्या रियासत भी चाह कर आसानी से उनकी मदद नहीं कर पा रही। दूसरी तरफ नाज़रीन इकराम, मैं इस दीन की जामियत को देखता हूँ, प्यारे पैगम्बर की रहनुमाई को देखता हूं, आपकी जामे दुआओं को देखता हूं कि सदियां बीत गईं और आप एक ऐसे वक्त में सहराए अरब में तशरीफ लाए जब ना जहाज था ना चेयर लिफ्ट थी, लेकिन उस वक्त भी प्यारे पैगंबर ने जो जामे तरीन दुआएं हमें सिखाई हैं उनमें बुलंदी पे इस तरह अगर कोई फंस जाए तो उससे बचने की दुआ भी है और दूसरी दुआएं भी हैं। नाज़रीन इकराम, ताज़ा तरीन सूरत हाल इस तरह से है कि पहली जो कोशिश की गई थी हेलीकॉप्टर के जरिए से उस चेयर लिफ्ट तक पहुंचने की, जो ही हेलीकॉप्टर उनके करीब गया तो हेलीकॉप्टर की हवा के प्रेशर से वो डोलने लग गई। उसको डोली कह लीजिए या केबल कार कह लीजिए, चुनाचे खतरा पैदा हुआ कि कहीं वो उलट ना जाए। सूरत हाल नाजरीन इस तरह से है कि 3 केबल्स होती हैं, 3 मजबूत रस्सियां होती हैं जो इस केबल कार को संभालती हैं। 2 उनमें से टूट गई हैं। आखिरी रस्सी के सहारे ये हमारे बच्चे जो हैं वो लटके हुए हैं, हमारे मासूम, हमारे फूल, उनकी जानें। मैं नहीं समझता कि ये बच्चे लटके हुए हैं, पूरी कौम की उम्मीद यहाँ लटकी हुई है और ख़ास तौर पर वो माएँ, सुबह से लेकर अब तक उनके दिलों पर क्या कैफियत तारी होगी जिनके बच्चे इस कैफियत में हैं। नाज़रीन, उसके बाद एक कोशिश की गई और हेलीकॉप्टर के ज़रिए से हमारी पाक फ़ौज के जवान जो स्पेशल सर्विसेज से ताल्लुक़ रखते हैं, SSG के कमांडर, वो करीब उनमें से एक नौजवान पहुंचा तो बच्चे उनको देखकर हाथ हिलाने लगे और चीखने चिल्लाने लगे और उसने भी हाथ हिलाए। पानी पहुंचा दिया गया है, कुछ मेडिसिन पहुंचा दी गई है, हो सकता है कुछ बिस्किट वगैरह भी पहुंचा दिए गए हों। बहरहाल बहुत बहादुर बच्चे हैं, बहुत बहादुर बच्चे हैं जो इस कैफियत में मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, मैं बात कर रहा था दीन की जामियत की, तो कुर्बान जाइए नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी उम्मत से मोहब्बत और शफकत और रहमत पर कि आपने हर दौर के लिए ऐसी जामे दुआएं हमें बताई हैं। मसलन एक दुआ प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इस वक्त मेरे जहन में आ रही है, आपने मुसलमानों को तलकीन की है कि ये दुआ वो पढ़ते रहें, सुबह शाम के अज़कार में इसको शामिल करना चाहिए। ये दुआ है कि अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल हदमी व तरद्दी, ऐ अल्लाह मैं इस चीज़ से भी तेरी पनाह में आता हूँ कि मुझ पर कोई मलबा गिरे, कोई दीवार गिरे, कोई चीज़ गिरे और उसके नीचे दब कर मैं मारा जाऊँ। व तरद्दी, और ऐ अल्लाह मैं बुलंदी से गिरने से भी तेरी पनाह में आता हूँ। नाज़रीन इकराम, अंदाज़ा कीजिए कि यह दीन कितना माशाल्लाह शानदार है कि जिसमें हर मौके की दुआएं हैं। फिर एक और दुआ जो इस वक्त मैं समझता हूं कि हम सबको बहुत पढ़नी चाहिए, ये जो कमांडर ऑपरेशन कर रहे हैं उन्हें पढ़नी चाहिए, जिनके बच्चे वहां मौजूद हैं उन्हें पढ़नी चाहिए, पूरी कौम को पढ़नी चाहिए। ये भी प्यारे पैगंबर की बताई हुई, तलकीन की हुई दुआ है। आपने फरमाया अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजअलुल हुज़्ना इज़ा शिअता सहला, ऐ अल्लाह दुनिया में कोई आसानी है ही नहीं सिवाय इसके जिसे तू आसान कर दे, और जब तू आसान करने पे आए तो दुनिया की कोई मुश्किल वो मुश्किल नहीं रहती। अब अंदाज़ा कीजिए कि बज़ाहिर ये मुश्किल हालात हैं और ख़ास तौर पर इस वक्त जब मैं आपसे मुखातब हूँ तो वक्त जितना बीत चुका है, सुबह 6 बजे का मामला है और 6 बजे से हमारे बच्चे, हमारे जिगर गोशे, हमारे मासूम फूल वहाँ लटके हुए हैं। न जाने उनके दिलों की कैफियत क्या होगी, बेचारे भूखे प्यासे, न वहाँ वाशरूम है, न कोई उनको आसरा तसल्ली देने वाला है। तो उनकी इस कैफियत को अगर समझना हो तो खुदा न खास्ता ये तसव्वुर करके देखिए कि वो भी हमारे बच्चे हैं। अगर हमारे बच्चे उनकी जगह होते तो हमारे दिल की कैफियत क्या होती। ये अंधेरा छाता जाएगा तो उसके बाद और ये माहिरीन बता रहे हैं कि मुश्किल होती जाएगी, क्योंकि रात में ये ऑपरेशन करना और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो इस कैफियत में अगर कोई हमें बचा सकता है तो वो हमारी दुआ है। वो अल्लाह हमें बचा सकता है जो यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में, वो बहुत ख़तरनाक जगह थी, बहुत हसास जगह थी, लेकिन इसके बावजूद जब अल्लाह को पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन के अल्फाज अदा किए तो अल्लाह ताला ने नजात अता कर दी। बज़ाहिर ये दुनिया का रिस्की तरीन एक ऑपरेशन बताया जाता है, मुश्किल तरीन ऑपरेशन बताया जाता है, जिसमें
خطرات ہی خطرات۔ لیکن میں جو گزارش آخر میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دعا تو ہمیں ضرور کریں، اور یہ دعا ہم اپنے بچوں کو سکھائیں بھی، بتائیں بھی، جہاں ہم انہیں بہت دنیا گزارنے کے طریقے بتاتے ہیں، یہ دعائیں انہیں ہم ضرور سکھائیں کہ آپ نے کون سے موقع پر کون سی دعا کرنی ہے، کیونکہ دنیا کی کوئی چیز ان کی اس طرح سے حفاظت نہیں کر سکتی، کوئی سیکیورٹی گارڈ اس طرح سے حفاظت نہیں کر سکتا، ہم خود والدین اپنے بچوں کی وہ حفاظت نہیں کر سکتے جو یہ دعائیں کر دیں گی، کیونکہ پیارے پیغمبر نے فرما رکھا ہے، گارنٹی دے رکھی ہے، ضمانت دے رکھی ہے کہ ان دعاؤں کو صبح و شام کی جو دعائیں ہیں، تحفظ کی جو دعائیں ہیں، وہ پڑھ لینے کے بعد اللہ تعالیٰ انسان کی حفاظت کرتا ہے اور انسان اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ دوسری بات میں نے یہ کرنی ہے کہ ہماری ریاست کو، ہماری حکومت کو ضرور غور کرنا چاہیے کہ یہ لوگ جن کے ووٹ سے وہ ایوانوں میں جاتے ہیں، جن کے ووٹ سے وہ یہ سارا کچھ انجوائے کرتے ہیں، اپنی اس طرح کی مراعات انجوائے کرتے ہیں، منصب انجوائے کرتے ہیں، تو خدا کے لیے وہ دیکھ بھی لیا کریں کہ قوم کس حال میں جی رہی ہے۔ اب یہ جو صورتحال ہے، یہ وہ بچے ہیں جو بیچارے ہر روز اس طرح کی نازک رسیوں پہ تنی ہوئی اس کیبل کار میں بیٹھ کر 150 کے قریب یا 300 کے قریب بچے وہ ڈیلی یعنی اس سے گزرتے ہیں، وہ سکول جاتے ہیں، اس سے واپس آتے ہیں، دیگر لوگ بھی اس سے سفر کرتے ہیں، اور آپ اندازہ کیجئے کہ اس کی صورتحال تو اس طرح کی ہے کہ ایک ہی جھٹکے میں یہ دو کیبلز ٹوٹ گئی ہیں، یعنی اتنی رسک میں یہ قوم ہے، اور پھر بیچارے کیا کریں، نیچے ہزاروں فٹ کی کھانیاں ہیں، نیچے پھر وہ برساتی نالے ہیں، جنگلات ہیں، وہ راستہ نہیں، یعنی یہ خوشی سے نہیں کوئی سیر و سیاحت کے لیے اس لفٹ میں بیٹھے تھے، یہ مجبوراً بیٹھے تھے، ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن ہی نہیں ہے، کوئی سہولت ہی نہیں ہے، تو یہ سہولت کس نے دینی ہے، ان کا خیال کس نے کرنا ہے، ان کے آنسو کس نے چننے ہیں، ماؤں کے یہ لال بلندیوں پر نہ کہیں لٹک جائیں، اس کا خیال کس نے کرنا ہے، یہ حکومت نے کرنا ہے۔ حکومت سے بھی استدعا ہے کہ خدا کے لیے وہ اپنے کاموں پر توجہ دے، وہ قوم کے معاملات پر توجہ دے، اور دیکھے کہاں کہاں کیا کیا ضروریات ہیں، اور جب تک حکومت پوری طرح توجہ نہیں دیتی تو پھر ہمارے والدین کو چاہیے کہ اپنی مدد آپ کے تحت کم از کم دعائیں ہم ضرور اپنے بچوں کو سکھائیں، کیونکہ جہاں کوئی چیز کام نہ آئے وہاں دعا ضرور کام آتی ہے۔ پھر ایک بار دعا کرتے ہیں، پوری قوم کو مل کر دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ یہ جو ہمارے پھول ہیں، ہمارے جگر گوشے ہیں، ہمارے بچے ہیں، بے انتہا مصیبت میں ہیں، کائنات میں شاید ہی کسی بچے کو کبھی ایسی مصیبت کا سامنا کرنا پڑا ہو کہ 6 بجے سے لے کر اب پورا دن گزر گیا ہے بغیر کھائے پیے، بیچارے خوف کی کیفیت میں زمین و آسمان کے درمیان خلا میں لٹکے ہوئے ہیں، تو یہ بہت عجیب و غریب کیفیت ہے، اس کے لیے دعا کیجئے، انشاءاللہ العزیز ضرور اللہ تعالیٰ اس آپریشن کو کامیاب کرے گا، یہ بچے گھروں کو لوٹیں گے، ماؤں سے جا کے ملیں گے، ماؤں کو آنسوؤں کے ساتھ اپنی کیفیات بتائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔